वेलकम बैक। आप देख रहे हैं जी आज पाकिस्तान, और इस वक्त अगर आप सोशल मीडिया ट्रेंड्स को, ट्विटर को फॉलो कर रहे हो तो आज की गुफ्तगू आपने मिस नहीं करनी है। आज जरा बात करते हैं जी कि क्या जितने मर्द हजरात जो इस वक्त मेरा शो देख रहे हैं, आपको पता है आपके मोजे कहाँ हैं? आपको खुद पता होना चाहिए या ये जॉब डिस्क्रिप्शन में शामिल है आपकी शरीके हयात की कि उनको पता होना चाहिए कि आपके मोजे कहाँ हैं? ये रेफरेंस है जी इस वक्त जो हैशटैग सदफ कवल ट्रेंड कर रहा है पूरे पाकिस्तान में। उनके हालिया एक इंटरव्यू के बाद एक नई डिबेट आ गई। एक बात समझ नहीं आती कि हम कहते तो हैं कि तमाम खवातीन अपने हुकूक के लिए आवाज उठा रही हैं, खुसूसन जो पब्लिक फिगर्स हैं जो लाइमलाइट में होती हैं, उनका कही भी बात, उनका अंदाज़े बयां बड़ा मायने रखता है। वो इस डिबेट में या तो एक ईंधन का काम करता है, इसको आगे लेके बढ़ सकता है, या सब कुछ जला के तहस नहस भी कर सकता है। हमें ये नजर आया कि फेमिनिज्म अगर खवातीन के मुख्तलिफ क्वार्टर्स में बात की जाए काफी एक मिसअंडरस्टूड कॉन्सेप्ट है। बहुत सारे अफराद जिसमें मर्द भी शामिल हैं अपने आप को फेमिनिस्ट कहते हैं, लेकिन हमें समझ नहीं आता कि एग्जैक्टली फेमिनिज्म की आस क्या है। तो ऐसे ही कुछ ख्यालात का इजहार सदफ ने किया जिसमें उन्होंने कहा कि जी एंड इट इज इंटायरली हर इंडिविजुअल थॉट कि वो समझती हैं कि एक अच्छी बीवी को ये पता होना चाहिए कि उनके हस्बैंड की क्या जरूरियात हैं, उनके कपड़े इस्त्री होने चाहिए, खाना होना चाहिए। लेकिन उसके बाद जो मजीद उन्होंने बातें की उससे कई खवातीन को इख्तिलाफ है, वो बहुत प्रॉब्लमैटिक है। उन्होंने कहा कि जी ये सब कुछ इसलिए क्योंकि वो मियाँ हैं, वो शौहर है, उनका हक है, उनको भी मेरे बारे में पता होना चाहिए लेकिन कम पता होना चाहिए। तो यकायक एक इंप्रेशन गया कि अपने आप को उन्होंने एक लेसर ह्यूमन बीइंग, एक सबसर्विएंट रोल पे रख लिया कि मर्द के बारे में उसका ख्याल रखना औरत की अव्वलीन तरजीह है। इसमें एक इक्वालिटी जो दोनों लाइफ पार्टनर्स की वो खत्म हो गई और एक नई डिबेट ऑनलाइन शुरू हो गई जिसमें हमने देखा कि पाकिस्तान काफी पोलराइज्ड है। तो आज हम सोचते हैं कि यही उम्मीद और तवक्कुआत कि दोनों लोगों की यानी एक मर्द की और एक औरत की आज 2021 में अपनी शादी से, अपने शरीके हयात से क्या उम्मीदें और क्या तवक्कुआत हैं और इन तवक्कुआत पे उनके काउंटर पार्ट्स कितने पूरे उतर रहे हैं, ये पिछली जनरेशन से कितने मुख्तलिफ हैं। यानी वो रिलेशनशिप जो हम क्लोजली देखकर बड़े हुए हैं अपने वालदैन को, अपने फुप्पा फुप्पी को, अपने खाला खालू को, क्या ये उसके जैसे ही हैं या हमारी तवक्कुआत, हमारी उम्मीदें बहुत मुख्तलिफ हैं? और इसके लिए मेरे पास एक जबरदस्त पैनल है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट अ वेरी सीजन्ड एंड अ प्रोफेशनल मैच मेकर शाजिया रहमान हमारे साथ मौजूद हैं, एंड ऑफ कोर्स वी ऑल्सो हैव विद अस डॉक्टर अमरीन गुल हु इज अ साइकोलॉजिस्ट एंड अ मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट। तो ये उम्मीदों की और ये जो पुश एंड पुल की डायनामिक्स हैं इस पे इनसे बात करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों के यहाँ मौजूद होने का। अमरीन, सबसे पहले आपसे शुरुआत करती हूँ, आपके ख्याल में इतना एक्सट्रीम रिएक्शन लोगों का क्यों आया? सदफ बेचारी ने एक बात की थी कि मुझे अच्छा लगता है अपने हस्बैंड के कपड़े इस्त्री करना, मुझे अच्छा लगता है कि मुझे पता हो कि शहरी के मोजे कहाँ हैं। तो पाकिस्तान को इतना इससे प्रॉब्लम क्यों है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपने हमारे यहाँ, आपको पता है सेलिब्रिटीज जो भी बात करें उसका हम बहुत ज्यादा वावेला मचा लेते हैं और एग्जैजरेट करके उसको बहुत ज्यादा पर्सनल ले लेते हैं। तो पहली तो ये बात है कि शी इज अ मॉडल। अब वो जो है उनकी शादी हो गई है तो नया नया शादी का जरा शौक भी है, उसमें मियाँ को खुश भी रखना है, उसके लिए उन्होंने मुझे पता होना चाहिए उन्हें मोजे क्या है, उन्हें खाने में क्या पसंद है, जो कि बुरी बात नहीं है। सही। लेकिन स्पेसिफिकली मेंशन करना कि मोजे कहाँ है, कपड़े ये है, एंड उन्होंने ये भी लिखा उनकी ट्वीट में था कि इट इज आई डोंट एक्सपेक्ट दैट ही शुड नो एवरीथिंग अबाउट मी। तो जो आपने बात की बीइंग अ प्रोफेशनल और बीइंग अ मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट, मेरे लिए चीज है कि खवातीन को अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट और सेल्फ डिग्निटी जो है ना वो किसी भी सूरत में जो कम नहीं करनी चाहिए। आप जरूर करें दूसरों के, अपने स्पाउसेस के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए, अपनी फैमिली के लिए, व्हाट यू वांट, डू इट व्हाट दे वांट। लेकिन दैट डज नॉट मीन कि आप कहो कि नहीं जी वो मेरे लिए वो सब कुछ ना करें। वहां पर दैट मीन्स यू ट्रीट योरसेल्फ टू अ लेसर ह्यूमन बीइंग। अपनी सेल्फ डिग्निटी मेंटेन रखते हुए, यस, हस्बैंड को भी पता होना चाहिए आपको क्या पसंद है, हस्बैंड को भी पता होना चाहिए आपको खाने में, आपको पहनने में, आपको कलर्स कौन से पसंद है, कहाँ आना जाना पसंद है। तो मेरा ख्याल है कि हम लोग ये जो सेलिब्रिटीज और जो सोशल मीडिया के ऊपर चीजें वायरल होती हैं उनको बहुत ज्यादा सीरियस ले लेते हैं, इतना ज्यादा नहीं लेना चाहिए। एंड आई थिंक इट इज ऑल्सो ब्लोन आउट ऑफ प्रोपोर्शन। यानी मैं ये भी देख रही थी कि बेचारी के इंटरव्यू का एक जुमला और एक पार्ट इस तरह हाईलाइट हो गया, लेकिन एक बात जिसमें मैं उनको बिल्कुल डिफेंड नहीं कर सकती शाजिया, फिर उसी जुमले में, उसी रैंट में, उसी रिस्पॉन्स में उन्होंने यकायक लिबरल्स पे भी हमला किया। उन्होंने कहा ये जो लिबरल्स बनते हैं और ये जो फेमिनिस्ट बनते हैं और ये जो औरत मार्च के लिए निकल, आई थिंक दैट वाज वेरी ऑफेंसिव। एक बात है कि आप उससे अग्री ना करें, लेकिन उन्होंने अटैक भी डायरेक्टली कर दिया। आप इस पे क्या कहेंगी?
دیکھیے وہ انٹرویو میں نے بھی دیکھا تھا, انفیکٹ پورا دیکھا تھا, اور وہ مطلب میرے لیے اٹ واز اے کافی فنی کائنڈ آف تھنگ, کیونکہ وہ ایک لگ رہا تھا کہ وہ ایک امیج پورٹری کیا جا رہا ہے, وہ ایک امیج بلڈنگ کی کوشش ہے. آپ ماڈل ہیں, آپ کا اپنا ایک کیریئر ہے, آپ ایک وائف ہیں, آپ شاید اس چیزوں کو وائپ آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو بہت زیادہ کنٹروورشل ہو چکی تھی. تو بینگ اے وائف آپ کے موزے کہاں ہیں, آپ کے جوتے کہاں ہیں, یا شہری کے کپڑے کہاں رکھے ہوئے, یہ ساری باتیں آپ اس لیے اتنے آرام سے کر سکتے ہیں کیونکہ آپ کے پاس نوکروں کی ایک فوج موجود ہے, اور آپ اپنے شوٹ پہ جا رہے ہیں تو آپ بہت آرام سے سپروائز کر سکتے ہیں. لیکن ایک عام مڈل کلاس پاکستانی عورت کو یہ مشورے دینا ہے کہ جی آپ چپل اٹھا کے رکھیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ جوتے اٹھا کے رکھیں تو کوئی مسئلہ نہیں, کیونکہ وہ جو عورت ہے وہ آپ کو دیکھ رہی ہے, وہ آپ سے امپریس ہونے کی کوشش کر رہی ہے. اور کل کو سارے ہسبینڈز یہ بلیم بھی کر رہے ہیں, اور یہ میں نے کہیں پڑھا بھی کہ جی جب اتنی بڑی ماڈل ہو کے وہ جوتے اٹھا سکتی ہے شہری کے, تو آپ کیوں نہیں اٹھا سکتے؟ اور آپ کہیں نہ کہیں آپ ایک رانگ ٹریک پہ لے کے آ رہے ہیں سارے مردوں کو, اور وہ آپ نے ایک چیز تیار کر دی ہے کہ جی جب شہری کے لیے ہو سکتا ہے تو ہم بھی شہری ہیں کہیں نہ کہیں. دیکھیں اتنے گلیبل تو خیر مرد حضرات نہیں ہیں, ٹھیک ہے, لیکن کیونکہ آج کا ہمارا ٹاپک ہے توقعات کے حوالے سے, اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ اینگل اور بھی بنتا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت ہمیں منصور اعظم قاضی بھی جوائن کر رہے ہیں, این اینکر پرسن, میڈیا پرسنالٹی, ایک میل پرسپیکٹو بھی اس میں لے لیتے ہیں. منصور, آپ کیا سمجھتے ہیں صدف کی یہ جو اسٹیٹمنٹ اچانک سے کنٹروورسی بن گئی اور ہمارے بڑے ڈیپ روٹڈ ایشوز کو سامنے لے آئی کہ مردوں کی کیا توقعات ہیں, خواتین کی کیا توقعات ہے, ایک شادی کا مطلب کیا ہے, ان کی یہ اسٹیٹمنٹ سے بطور مرد آپ کو کوئی پرابلم ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بات اس میں پرابلمٹک ہے؟ صدرہ, تھینک یو ویری مچ فرسٹلی فار انوائٹنگ می ان دی پروگرام. دیکھیے دو چیزیں ہیں, ایک ہے آپ کی امید, اور امید کے ساتھ آپ کا کریکٹ ہوتا ہے آپ کا زندگی کا سفر, اور سیکنڈلی ہے آپ کی ایکسپیکٹیشن جو ہم توقعات کہتے ہیں, اور توقعات جو ہیں وہ آپ کی معاشرے سے ہوتی ہے. اگر ہم اسپیسیفکلی اس کیس کو ڈیفائن کریں یا اس پہ بات کرنے کی کوشش کریں, دیر آر ٹو سائڈز آف دا اسٹوری. ایک یہ ہے کہ آپ کو اپنے خامند کی, اپنے ہسبینڈ کی چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے, لیکن میرے حساب سے خامند کو بھی اپنی بیوی کی چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے. بالکل. سو اٹس ناٹ لائک ون سائیڈڈ کہ بیوی سارا دن جوتیاں اٹھاتی رہے یا اس کے چیزیں دیکھتی رہے, اور خامند آن دا ادر ہینڈ ہی ڈزنٹ ایون نو کہ اس کی بیوی کس مشکل میں ہے, وہ صبح سے لے کر شام تک کیا کرتی ہے, اس کی زندگی کے کیا ایشوز ہیں, ان کو کیسے ایڈریس کیا جا سکتا ہے. سو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہمیں ہمیشہ سمجھنا چاہیے بحیثیت قوم کہ ہم نے ایک سائڈ کی سٹوری نہیں سننی اور نہ ہی اس کے اوپر اپنا ویو پوائنٹ دینا ہے. ہمیں ہمیشہ دونوں سائڈ سٹوریز کے سمجھ آنے چاہیے. سو خامند کی بھی رسپانسبلٹی اتنی ہی ہے. اگر آپ بیوی سے ایکسپیکٹیشن لے رہے ہیں تو آپ نے خامند سے بھی ایکسپیکٹیشن ہو لینی ہے. اچھا منصور, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس میں ایک بات تو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ایک لاپ سائیڈڈ سی سٹیٹمنٹ نظر آ رہی تھی. مجھے بڑی عجیب سی بات یہ بھی لگی کہ شہروز اس پوری سچویشن میں خاموش رہی. ہی ڈنٹ ہیو اے رسپانس. یعنی جب صدف نے کہا کہ جی اس کو کم پتا ہونا چاہیے, مجھے زیادہ پتا ہونا چاہیے, مجھے اچھا لگتا ہے, شہروز نے کہیں انٹرجیکٹ نہیں کیا اور کہیں یہ نہیں بتایا کہ ان کی اپنی وہ کیا سمجھتے ہیں کہ بطور خاوند ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں. تو آپ کو یہ پرابلمٹک لگا؟ میرے لیے سب سے بڑا ایشو ہی یہ ہے. وائی بیکاز کہ اگر اف دا ادر سائڈ بول ہی نہیں رہے, سو دیٹ مینس کہ کوئی ایسی چیز ہے which is not open to share. سو اگر if the girl is saying something اور اس کا ہسبینڈ کچھ بتا ہی نہیں رہا ابھی, یا ہی از ناٹ ایون ریسپونڈنگ ٹو آل دیٹ, سو میرے لیے وہاں پر تھوڑے سے کوشچن مارک کھڑے ہو جاتے ہیں. میں نے جس طرح آپ کو پہلے بتایا, جس طرح ابھی ہمارے ریسپیکٹو پینلسٹ اور آپ بھی یہ بات کر رہی ہیں, ایک سائڈ میں آپ خواتین کے اوپر سب کچھ مت ڈالیں. جی خواتین کو پتا ہونا چاہیے, بیوی کو پتا ہونا چاہیے, بہن کو پتا ہونا چاہیے, اس کے بالکل برعکس اس کے خامن کو پتا ہونا چاہیے, اس کے بھائی کو پتا ہونا چاہیے, اس کے باپ کو بھی پتا ہونا چاہیے. اور اس میں خاص طور پہ صرف اور صرف ایک دوسرے کی پسندیدگی نہیں, جن کاموں کا یہاں پہ ذکر کیا جا رہا ہے, آئی ایم سوری, یہ جینڈر اسپیسیفک کام نہیں ہے. یہ ہمارے معاشرے نے کہہ دیا ہے کہ استری کرنا, جوتے موزوں کا خیال رکھنا, کھانا پکانا یہ خواتین کا کام ہے, یہ لائف سکلز ہیں. الحمدللہ ہمارا اس دین, اس شریعت سے تعلق ہے کہ آقا دو جہان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے یہ کام خود کیا کرتے تھے اور گھر کے کاموں میں ہاتھ بٹایا کرتے تھے اپنی ازواج مطہرات کا. تو یہ چیزیں کانٹیکسٹ میں رکھنے کی ضرورت ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک.
हालात और वाकया दानिस्ता या नादानिस्ता तौर पे माशरे की ऐसी दुखती रग को छेड़ देते हैं जिस पे फिर बात करना बनती है। आज हम बात कर रहे हैं हाल ही में सदफ कंवल, वेरी प्रोमिनेंट मॉडल ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने जब अपनी अज़दवाजी जिंदगी के बारे में कुछ बातें की तो यकीनन एक शोर शराबा, एक रिएक्शन आया। उसमें कई चीजें उन्होंने जो वाज़े की कि कहा मेरे घर में माहौल क्या है, मुझे अपने हस्बैंड के काम करना अच्छा लगता है, लेकिन जो प्रॉब्लमैटिक बना ज्यादातर लोगों के लिए इंक्लूडिंग ऑल ऑफ अस कि जिस तरह उन्होंने अटैक किया एक लिबरल स्कूल ऑफ थॉट को बुरा बताते हुए। आपका उस स्कूल से ना सब्सक्राइब करना ये आपका जाती फेल है, लेकिन उसको बुरा बनाकर पेश करना ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। क्योंकि अगर हम लाइफस्टाइल देखते हैं या एटलीस्ट जो हमने देखा और जिस तरह हमने उसको समझा, दोनों सदफ और शहरोज दोनों का लाइफस्टाइल काफी मॉडर्न है। यानी आपके पास कोई पाबंदी नहीं थी, आप शो बिजनेस में आए, आप लोगों ने एक्टिंग की, आप अवार्ड शोज में परफॉर्म करते हैं, डांस करते हैं, यानी वो तमाम चीजें जो मेरे ख्याल में एक बहुत महदूद तबका पाकिस्तान का कर पाता है और जिसको आम जबान में एक खुले जहन के आजाद ख्याल के लोग समझा जाता है। लेकिन आपने उसी आजाद ख्याली से एक तरह से कतई ताल्लुक करने की कोशिश की और उसको बुरा बनाकर पेश किया, जिसपे एक रिएक्शन लोगों का आ रहा है। एक कॉलर हमारे साथ है, पहले उनसे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, मैं इजाज लाहौर से बात कर रहा हूँ। जी इजाज साहब, क्या कहेंगे इस बारे में? आप माशाल्लाह बहुत मतलब टची सब्जेक्ट लेके आती हैं, शरारती भी हैं। बेसिक ये है कि हमने मशरक ने मगरिब को एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया। मगरिब की जो चीजें हैं उनमें से चूज करके 100% तो वो नहीं हम एक्सेप्ट करते, चूजी करके उसमें से कुछ चीजें ले रहे हैं। वैसे तो हम देख रहे हैं कि उनका सिस्टम मगरिब में फ्लॉप है फैमिली का, और इसी वजह से हमारे यहाँ भी आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे हम जा रहे हैं, आप देखें डिवोर्स की लिमिट कितनी बढ़ती जा रही है। इजाज साहब, ये जो सारी गुफ्तगू है जी, जो मशरक का सिस्टम था वो हम लोगों के लिए बेहतर था। बिल्कुल। और वो क्या कहते हैं, मुहावरा होता है कि हंस चला कव्वे की चाल, तो वो अपनी चाल भी भूल गया। और अब मेरे ख्याल में हम उस पॉइंट पे हैं जहां हम टोल के एक तरह से टटोल रहे हैं अपना रास्ता। हमें नजर नहीं आ रहा, लेकिन हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि हम अपने कल्चर पे कैसे कायम रहें और बाहर की चीजों को भी अगर हमारी जिंदगी में आ गई हैं तो उसको लेके कैसे चलें। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। अमरीन, आपकी तरफ आना चाहूंगी। ऐसी बहुत सारी समाजी डिबेट्स में जो एक चीज निकलकर सामने आती है वो ये कि कंजर्वेटिव स्कूल ऑफ थॉट और लिबरल स्कूल ऑफ थॉट ये आपस में गुत्थम गुत्था नजर आते हैं। नई इस्तिलाहात निकल रही हैं कि जी पाकिस्तानी लिबरल्स, उनके लिए कुछ खास पेन पॉइंट्स हैं। मॉडरेट्स के लिए इस माशरे में कौन सी जगह रह गई है, जो ना अपने आप को बहुत फुली तौर पे कंजर्वेटिव समझे, ना बहुत लिबरल हो, जो म्याना रवि बीच का रास्ता लेके चलना चाहते हैं? क्या उनके लिए कोई रास्ता मौजूद नहीं है? सिद्रा, देखिए इस्लाम में भी जो बेहतरीन प्रिंसिपल है दैट इज द म्याना रवि, और साइकोलॉजी में भी जो हम बात करते हैं हम कहते हैं कि ट्राई टू बी इन द मिडल, बिकॉज जब हम दो एक्सट्रीम्स पे चले जाते हैं किसी भी बिहेवियर के, वेदर इज लिबरलिज्म और वेदर इज कंजर्वेटिव, जब हम बहुत ज्यादा पीक पे चले जाते हैं तो हम इम्बैलेंस लूज करते हैं। इसके साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने कही कि जो मेजोरिटी है वो हमारी एवरेज है, जो हम जो दैट इज द एवरेज क्लास। हो क्या रहा है कि वो जो 80% एवरेज क्लास है उसका तो हमने स्टैंडर्ड्स बता नहीं रहे। हमने बिल्कुल एक पीक पे जाके जो थोड़ी सी परसेंटेज जो है जो लिबरल्स की है, या जो थोड़ी सी परसेंटेज जो है जो कंजर्वेटिव, टू मच कंजर्वेटिव, हम उनकी बात करते हैं और उनको हम एक बेंचमार्क या स्टैंडर्ड बना लेते हैं, विच इज रॉन्ग। दूसरा, मैं एक चीज यहाँ पे जरूरी कहूंगी कि जो आपने भी बात की, बहुत प्यारी बात की, कॉल ऑफ फेल में तजाद, कि हम बात तो करते हैं कि हम वी शो के हमारा जो हमारे बिहेवियर्स बड़े लिबरल हैं, जैसे आपने शहरोज और इसका जो बात कर रही थी, लेकिन हम शो करते हैं यू आर वेरी कंजर्वेटिव, वहां पर हम अपनी क्रेडिबिलिटी खो देते हैं, हमारी स्टेटमेंट की क्रेडिबिलिटी नहीं रहती। That's the reason in the beginning I said it कि हमें इन चीजों को बहुत ज्यादा सीरियस नहीं लेना चाहिए, because what we don't show। अच्छा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है अमरीन, उनमें इसमें उनकी भी एक अपनी जाती स्ट्रगल भी है। मैं इस पे बात करना चाहूंगी, लेकिन एक कॉलर हमारे साथ है, पहले उनकी बात सुन लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, सिद्रा राशिद बोल रहा हूँ। जी राशिद साहब, क्या हाल चाल है आपके? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक जी। क्या कहेंगे आज के मौजूद पे? बड़ी अच्छी गुफ्तगू हो रही है। अभी आपने जिक्र किया कि सदफ ने वो जूता उठाया हुआ था, तो ये तो बिल्कुल हकीकत है। जूता तो हमारी बेगमात में भी उठाया होता है, ये कोई नई बात नहीं है।
انداز ذرا مختلف ہوتا ہے. اچھا یہ سویڈش کے طور پہ وہ بات کی انہوں نے, انہیں اگر کمپیئر کیا جائے حقیقت بڑی بیونڈ ہے اس سے. اگر ہماری جیسے گاؤں کی عورت ہے بیچاری, وہ لکڑیوں سے چولہے جلا جلا کے اس کا جو منہ پہ برا حال ہوتا ہے پسینے سے, روٹیاں بناتی ہے, وہ بڑی ہارڈ شپ ہوتی ہے وہ زندگی. اس سے اور یہ والی زندگی میں بہت فرق ہے, جس میں بڑی ہی لگژوریس لائف ہے آپ کی. یہ اس میں بہت زیادہ ڈفرنس ہوتا ہے. لیکن کام تو دیکھیں, آپ کے جوتے بھی پالش کرے گی بیگم, آپ کے سارے کام کرتی ہے, آپ امید رکھتے ہیں یا توقع کرتے ہیں, لیکن اسے ڈگنیٹی دیں, اسے جوتا نہ سمجھیں, جوتے کو الگ رکھیں, بیوی کو الگ رکھیں. دیکھیں یہ بہت اچھی بات آپ نے کہی ہے راشد, لیکن اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ پورا سائز زندگی سے میں اس کو کمپیئر نہیں کروں گی. یہاں پہ اوور آل توقعات کی بات ہے کہ آپ شادی کس نیت سے کر رہے ہیں. آپ کو ایک کمپینین چاہیے یا یہ چیزیں جو اس کا ایک طرح سے جب آپ زندگی ساتھ گزار رہے ہیں تو ایک دوسرے کی مدد آپ کرتے ہیں, آپ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی رہتے ہیں تو ان کو لک آفٹر کرتے ہیں, آپ اپنے والدین کا بھی خیال رکھتے ہیں, تو اس رشتے کو بھی ایک طرح سے لے کے چلنا, نرچر کرنا آپ کے پاس ہے موجود. لیکن جو شروع میں یہاں پہ بات ہو رہی تھی لبرلزم ورسز کنزرویٹونیس, منظور اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں جو میں کہہ رہی تھی کہ ان خواتین کی اپنی بھی سٹرگل ہے, یا ہر خاتون جو پاکستان میں ایک پبلک فگر ہے اس کو آلریڈی بتا دیا جاتا ہے کہ تم نارمل یا جو ریگولر ہماری ایکسپیکٹیشن ہے خواتین ہے اس سے بہت مختلف ہو. کیا اس کی بھی کوشش ہوتی ہے کہ وہ لوگوں میں ایک طرح سے اپنی ایکسیپٹنس لے کے آئے اور کہے کہ دیکھیں جی میں باقی بہت کچھ مختلف کر رہی ہوں لیکن میں آپ ہی کی جیسی ہوں؟ یہ کہنے کا انداز, یہ بار بار بتانے کا طریقہ تو نہیں ہے؟ اچھا جی منظور. جی اچھا, اس کے اندر دو چیزیں ہیں جو آئی پرسنلی بلیو جس کو ہم لوگ تھوڑا ڈفرینشیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ایک تو یہ ہے کہ واٹ ہمیں کیا سوٹ کر رہا ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. ہمیں اس وقت کیا سوٹ کر رہا ہے. جس طرح ایک ایگزامپل ہے, آپ یو آر اے سیلیبریٹی, آئی ڈو کرنٹ افیئرز پروگرام, ہم لوگ پبلک فگر ہیں, سو ہمارے سے ایکسپیکٹیشن لوگوں کی دیٹس انٹائرلی ڈفرنٹ as compared to a layman. And same goes کہ ایک وہ لڑکی, ایک وہ عورت جو کام کرتی ہے, جو پبلک فگر ہے, جس کو دیکھ کر لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ somebody they can always eye on کہ this is the person I should be like. So once we come in that terminology should be like, so اس کے اندر ایکسپیکٹیشن لیول جو ہے, جو ہم پہلے بات کرتے ہیں توقعات, ہمارا ایکسپیکٹیشن لیول ایک دم بہت ہائی ہو جاتا ہے. ابھی ایک بھائی نے فون کیا تھا, وہ بڑی ایک اچھی ایگزامپل دے رہا تھا, لیکن میرا اس پہ تھوڑا سا کنسرن ہے. آپ کی ایکسپیکٹیشن لیول آپ کی ماں سے فرق ہے جو کہ ایک عورت ہے, اور آپ کی ایکسپیکٹیشن اپنی بیوی سے فرق ہے جو کہ ایک عورت ہے. سو کمنگ ٹو یور پوائنٹ کہ آپ شادی کیوں کر رہے ہیں, دیکھیے یہ چیز سدرا پورے قوم کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وائی وی گیٹ میرڈ. وی آر گیٹنگ میرڈ to have a healthy life, or we want a maid or a servant at our place. So یہ دو کو ڈفرینشیٹ کرنا بڑا ضروری ہے. اچھا لیکن منظور آئی ایم سوری, میں تھوڑا سا انٹرجیکٹ کروں گی کہ یہ دونوں جو آپ نے ریزنز دیے ہیں کہ بھائی ڈو یو وانٹ ٹو ہیو اے ہیلدی لائف اینڈ اے کمپینین, یا آپ کو ایک صرف ہیلپر چاہیے, مجھے لگتا ہے یہ دونوں بھی اپنے آپ میں بڑی ایکسٹریم پوزیشنز ہیں. یعنی دیکھیں اگر مجھے کسی کے ساتھ ایک کمپینین شپ چاہیے, کسی کے ساتھ ایک احساس, ہمدردی, محبت کا رشتہ ہو, اس سے بھی کہیں نہ کہیں ایکسپیکٹیشن ہوگی کہ وہ میرے چھوٹے موٹے کام کرتا رہے, مجھے ہیلپ کرتا رہے. یعنی یہ دو if and or either and or والی سچویشن نہیں ہے. That's the only thing I wanted to put in. شازی جی ایک اور کالر ہے, ذرا ان کی بھی بات سن لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں جوار حسین بول رہا ہوں جی سرگودا سے. جی جوار صاحب کیا کہیں گے؟ بڑی اچھی باتیں ہو رہی ہیں, لیکن یہ ہے کہ ہر چیز آپ عورت پہ تو نہ ڈالیں نا, کہ وہی کرے گی. جی جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں میاں بیوی, لیکن وہاں میں تو کہتا ہوں 4 پہیے ہوتے ہیں, ساس اور سسر بھی تو ہوتے ہیں. بالکل جی, ان کی بھی تو سننی, جو باہر سے آتی ہے اسے تو نہیں نا پتا کہ ان کے حالات کیا ہیں یا ان کا کیا رہن سہن ہے. بالکل, وہ تو جب ٹائم کچھ گزارے گی تو تبھی جا کے کچھ بنے گا نا.
مجھے بڑا اچھا لگا کہ جو ہمارے میل کالرز ہیں وہ کال کر کے خود ان کو بھی اس بات پہ اعتراض ہے. حالانکہ یہاں دیکھیں بات ان کے فائدے کی ہو رہی ہے, جوتے موزوں کا خیال نہیں رکھنا ہے, وہ کوئی اور ہے جو خیال رکھے گا, لیکن پھر بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی تمام چیزیں خواتین پہ نہ ڈالیں اور مردوں کی بھی ذمہ داری بنتی ہے. شکریہ جواد صاحب کال کرنے کے لیے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے تو یہ بات بھی کریں گے کہ کیا پاکستانی معاشرے نے پبلک اسپیس میں خواتین کو ایکسپٹ کیا ہے یا نہیں. اور یہ وجہ, یہ سوال اس لیے بنتا ہے کیونکہ آپ اکثر سنگرز, ایکٹرز, ماڈلز کو دیکھیں کہ اگر وہ شادی کے بعد شو بزنس کو خیرآباد کہہ رہے ہوتے ہیں تو نیچے ایک لمبا تانتا بن جاتا ہے لوگوں کا مبارکباد دینے کا کہ جی الحمدللہ مبارک ہو, آپ راہ راست پر آ گئیں. تو یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کیا اس وجہ سے تو نہیں بیچارے سٹارز اس طرح کی سٹیٹمنٹس کرتے, اور تھوڑا سا میرے خیال میں چینلز کو بھی خیال رکھنا چاہیے. آپ سوال ہی ایسے کیوں کرتے ہیں کہ جی گھر میں جوتے کون اٹھاتا ہے, کھانا کون پکاتا ہے. ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک جی. آفٹر دا بریک آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. بات ہم کر رہے ہیں کہ ہماری توقعات کیا ہوتی ہیں, خصوصاً پبلک فگرز جو خواتین ہیں جو لائم لائٹ میں ہوتی ہیں, کیا ان سے ایک تو ظاہر سی بات ہے ان کا وہ جو ہیلو ہے, جو ان کا پبلک پرسیپشن ہے, گلیمرس ہے یا پھر کام کے حوالے سے ہے, تو ان ویسے بھی آپ کے لیے تھوڑا مشکل ہوتا ہے ان کو ایز گرل نیکسٹ ڈور دیکھنے کے لیے کہ یہ خاتون کچن میں کیسے کام کرتی ہوگی, یہ صبح صبح جب اٹھتی ہوگی تو اپنے بال کیسے ایسے بنائے ہوں گے, ان کو تو ہمیشہ ہم نے اچھے پیارے کپڑوں میں بڑے پیارے سے میک اپ کے ساتھ دیکھا ہے, تو یہ عام زندگی میں کیسے ہوں گے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پبلک فگرز کی یہ کشمکش بھی ہوتی ہے جب ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ آپ کی ازدواجی زندگی کیسی ہے یا آپ کی فیملی لائف کیسی ہے, تو وہ بتانے کے چکر میں کہ ہم آپ ہی کے جیسے ہیں, ہمارے گھر میں بھی اسی طرح صبح انڈا پراٹھا کھایا جاتا ہے, وہ حد سے آگے بڑھ جاتے ہیں. شازی آپ کو لگتا ہے ایسا ہوتا ہے؟ ایسا بہت زیادہ ہوتا ہے. دیکھیں میڈیا میں جو بھی ہوتا ہے, انفیکٹ ہمارا تو ڈائریکٹ کنسرن بھی نہیں ہوتا. کبھی آپ یہ بتا رہے ہو کہ اچھا جی آپ نے 3 کلو کی بریانی کی دیگ بنائی ہے, تو آپ کا کلائنٹ آپ کو یوں دیکھ رہا تھا آپ کھانا بناتی ہیں. تو جب ہم جو نارمل بالکل ہی ایک ایسی کلاس سے بلانگ کر رہے ہوتے ہیں اور ہم صرف یہاں پہ اس لیے آ رہے ہوتے ہیں, تو جو لوگ سیلیبریٹیز ہوتے ہیں وہ کہیں نہ کہیں آپ کے ذہن میں ہوتا ہے کہ اچھا کیا یہ روٹی بھی کھاتے ہوں گے, یہاں تک کا سوال ہوتا ہے کہ جیسے کیا روٹی بھی کھاتے ہوں گے. تو سیلیبریٹیز بھی میرے ساتھ اکثر ہوتا ہے, ہم کسی آفس میں جا کے بیٹھے ہیں اور وہاں پہ پوچھا جائے کہ جی آپ چائے پئیں گے یا کافی, اور میں کہوں کافی, تو کہتے ہیں اچھا آپ کی کافی پہ تو نہ دودھ ڈلے گا نہ شکر ڈلے گی. بھائی آپ خود ہی اسیوم کر لیتے ہیں کہ ہم 100% ٹائم پہ ہم ڈائٹ پہ ہوتے ہیں. تو یہ اگین معاشرے کی توقعات ہیں, دوسروں کی توقعات ہیں. امرین آپ کیا کہیں گی کہ کیا خواتین اپنے آپ کو ہمیشہ ایک اچھی عورت, ایک اچھی بیوی ان رولز میں جسٹیفائی ہی کرتی رہ جاتی ہے, یہ اس کی انٹرنسک خواہش ہوتی ہے یا یہ بھی معاشرے نے مسلط کی ہے؟ بہت خوبصورت کوشچن. آئی وانٹ ٹو ٹاک آن دس ایشو کیونکہ شروع میں آپ نے بات کی اچھی عورت, یہ اس کی آپریشنل ڈیفینیشن کیا ہے, ہم کون سے اسٹینڈرڈز اور بینچ مارک ڈیفائن کرتے ہیں اچھی عورت, اچھا آدمی, اچھا شوہر, اچھی بیوی. ٹھیک ہے, یہ زیادہ ہمارے سوسائٹی کے اسٹینڈرڈز ہیں. لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ کہ خواتین نے, جیسے آپ نے بھی بات کی کہ نئی نئی شادی ہوتی ہے, شوق ہوتا ہے, امپریس کرنے کا ہوتا ہے کہ ہاں یار ہمیں میاں کی ہر چیز پتا ہے, جسے میں نے کہا تو بگین ود از آل رائٹ. لیکن جب 2-3 بچے ہو جاتے ہیں, گھر کی اور رسپانسبلٹیز ہو جاتی ہیں, گھر میں آپ کے پاس ایکسٹرا ہیلپ نہیں ہوتی ہے, تو یہ چیزیں آہستہ آہستہ. لیکن یہاں پر ایک امپورٹنٹ فیکٹر جو میں سائیکولوجیکل پرسپیکٹو سے بتانا چاہوں گی وہ یہ ہے سدرا کہ ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں وہ ہمیں دوسرے کی کیپیسٹی کے اور رینج کے مطابق کرنی چاہیے. جب ہم ایکسپیکٹیشنز اپنی کیپیسٹی, اپنی سوچ, اپنی جسے کہتے ہیں خواہش کے مطابق کر رہے ہوتے ہیں, جبکہ ہمیں دوسرے کی کیپیسٹی دیکھنی چاہیے. بہت سے بچے آ کے میرے پاس آج کل ینگسٹرز وہ کہتے ہیں, جب وہ کمپیریزن کرتے ہیں ہمارے دوستوں کے پاس یہ ہے, ہمارے پیرنٹس نے یہ پرووائڈ نہیں کیا, یا بیویاں آ کے کہتی ہیں کہ ہماری فرینڈس کے پاس جو ہے وہ یہ ہے, ہمارے پاس وہ نہیں. تو ایکسپیکٹیشنز کے لیے اٹ ہیز ٹو بی ریشنل اپروچ, اٹ ہیز ٹو بی لاجیکل اپروچ. یہ نہیں ہے کہ آپ دوسروں کے ساتھ کمپیریزن کے چکر میں, اور جو اسٹینڈرڈز ٹپیکل جو سوسائٹی نے سو کالڈ, میں ان کو فیک سٹینڈرڈز کہتی ہوں, جو بنائے ہوئے ہیں, ان کو دیکھ کے جب آپ کہیں کہ جی میرا بھی جو ہے وہ, میں بھی دوسرے کو دیکھ کے منہ اپنا جو ہے وہ پیلے کو دیکھ کے پیلا کر لوں, تو وہاں پر چیزیں خراب ہوتی ہیں. تو ہمیشہ ایکسپیکٹیشنز جو ہیں وہ اگلے کی کیپیسٹی کے بڑی پیاری بات. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز اس میں لانا چاہوں گی منظور, یہ ایک بڑا اسپیسیفک سوال ہوگا خصوصاً مردوں کے حوالے سے. ہمارے یہاں خواتین کو محبت کرنے کا, احساس کرنے کا یہی طریقہ سکھایا جاتا ہے کہ اگر میں نے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے تو میں اگلے کا کام کرنے لگ جاؤں یا اس کی ضرورت بن جاؤں, اس کے لیے اچھا سا کھانا بناؤ, گھر صاف رکھوں. یہ ہم معاشرتی طور پہ ہی نہیں, یہ ہم اپنے دل کی خواہش سے کر رہے ہوتے ہیں. لیکن
क्या ये प्रॉब्लमैटिक है? क्योंकि आप शुरू में देखें, जहां हनीमून फेज में ये बातें अच्छी लग रही होती हैं, उसका एक मनफी पहलू ये भी निकलता है कि हो सकता है उस मर्द की जिंदगी में ऑलरेडी बाकी जो रिश्ते हैं आप उनकी जगह ओवरटेक कर रही हैं। यानी एक खातून जो ये चाहती है कि मैं अपने हस्बैंड के कपड़े अपनी पसंद के मुताबिक खरीदूं, तैयार करूं, उसके सुबह के कपड़े तैयार करूं, वो ये भूल जाती है कि उसके उस घर में आने से पहले शायद ये काम उसकी बहन या उसकी वालदा कर रही थी। अब अचानक से दोनों खवातीन का आपस में टकराव हो जाता है। अक्सर मर्द हजरात इसमें भी बेचारे पिसते हैं कि जी अम्मी को कोई और शर्ट पसंद है, बीवी को कोई और शर्ट पसंद है, मैं पहनूं तो क्या पहनूं? आप इस पे क्या कहेंगे? अच्छा सिद्रा, इसमें बड़ा इम्पोर्टेंट चीज है, इसमें हम लोग बात करते हैं एक्सपेक्टेशंस की। हाँ। आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है? अभी आपने जो बात की और मैं उस चीज को आपकी और डॉक्टर अमरीन की बात को एंडोर्स करूंगा। अगर मेरी शादी हुई है तो मैं शादी से पहले भी कपड़े पहनता था और मैं अपनी चॉइस के भी कपड़े पहनता हूँ कि कल को कोई खातून आएगी या मेरी बीवी होगी या किसी की भी बीवी होगी और वो आके ऑल ऑफ अ सडन शी विल ट्राई टू चेंज कि मैं वॉट एवर ही वॉज वेयरिंग इन द लास्ट 25-30 ईयर्स मैं उसको चेंज कर रही हूँ। So, आपकी एक्सपेक्टेशन लेवल जो है ना रिलेशंस के साथ वो बड़ा क्लियर होना चाहिए। सिमिलरली आपकी जिस लड़की से शादी हुई है, शी इज कमिंग टू योर प्लेस, वो 20, 25, 30 साल की लड़की है, वो आपसे पहले भी जिंदगी गुजार रही थी और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी गुजार रही थी, इसीलिए आपने उससे शादी की है। उसके अंदर बहुत सारी क्वालिटीज थी जिसकी वजह से आपने उसको अपनी बीवी बनाया है। सो उसको बीवी बनाकर उसके ऊपर अपने व्यू पॉइंट थोपने की जरूरत नहीं। एंड सेम गोज ऑन गर्ल्स कि जिधर आप आ रही हैं उधर भी आपको वो करने की जरूरत नहीं। एवरी पर्सन, यानी आपने शादी की है, आपने गुड्डा गुड्डी डॉल हाउस नहीं खरीदा कि आप डिसाइड कर रही हैं सुबह के मैंने इसको। और बड़ी प्यारी बात, आज मुझे लगता है शो का जो बेहतरीन जुमला था वो मंजूर ने पहना कि अल्हम्दुलिल्लाह शादी से पहले भी मैं मोजे और कपड़े पहन रहा था। तो क्या कहेंगे शाजिया, ये जो ख्वाहिश होती है कि यार तुम ना पहले तो रहते थे किसी गार में, अच्छा खाना क्या होता है ये मैं पका के तुम्हें बताऊंगी, अच्छे कपड़े क्या होते हैं ये मैं बताऊंगी, तुम पे मैं मेहनत करूंगी, तुम मेरा प्रोजेक्ट हो। ये टेंडेंसी खवातीन में होती है? वैसे होती है, शादी से पहले बहुत ज्यादा होती है। जब दो लोगों की अगर अरेंज मैरिज भी हो रही होती है या लव मैरिज भी होती है, उनका एक अपना बैक ऑफ द माइंड एक फैंटेसी वर्ल्ड होता है कि मैं जाऊंगी तो जी मेरा किचन ऐसा मैं कर दूंगी, मेरा रूम ऐसा होगा, मेरा हस्बैंड ये पहनेगा, अगर वो लाइट कलर्स पहनता है तो मैं उसको बोलूंगी कि डार्क कलर पहनो, तुम ज्यादा यंग लगोगे, ज्यादा लाइवली लगोगे। या मर्द वाइस वर्सा अगर आप देखें तो वो ये कहते हैं कि अच्छा जी तुम शॉर्ट शर्ट्स नहीं पहनो क्योंकि मुझे पसंद नहीं है, या तुम साड़ी नहीं पहनो। मतलब आप एक दूसरे की लाइफ का कंट्रोल लेने की कोशिश करते हैं। इवन कपड़ों में मंजूर की बात बिल्कुल सही है कि कपड़े तो आप पहले भी पहन रहे थे, अच्छे आप पहले भी लग रहे थे, जब भी तो आपसे शादी की है। हाँ। तो शादी करने का मकसद कपड़े कहाँ रखें, जूते कहाँ रखें, तुमने क्या पहनना है, मैंने, वो मशवरे की हद तक तो ठीक है कि अगर आपको लग रहा हो कि इस एरिया पे काम करने की जरूरत है, बट सारी की सारी जिंदगी अगर इस महवर में घूमती रहे, स्पेशली शुरू के 2-3 साल जब आप ट्विनिंग कर रहे होते हैं और आप सोशल मीडिया पे कि जी हैशटैग कपल गोल्स है हमारे, ये सदफ कमल वाली बात भी आप देखिए 2-3 साल बाद जब आप देखेंगे तो इंटरव्यूज चेंज हो चुकी है, हनीमून फेज खत्म हो चुका है। हमारी दुआ है कि वो इसी तरह खुशो खुर्रम रहें, लेकिन बात सारी यही है कि जिंदगी के चेंज हो जाते मुख्तलिफ फेजेस होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शाजिया, हमारे साथ मौजूद थे डॉक्टर अमरीन एंड मंजूर। बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हुई। अपनी रिलेशनशिप्स को मैनेज करें, दूसरों की जिंदगी का कंट्रोल लेने की कोशिश या उनको बदलने की कोशिश ना करें, वो जैसे हैं उनसे मोहब्बत करें और मोहब्बत के इजहार के लिए हेल्दी तरीके ढूंढें। इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज।